प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर डॉक्टर साइमन कामरन आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूँ। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 45 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और समन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज जिस हवाले से 229 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है मिशनरी जर्नीज ऑफ पॉल। और आज की टीचिंग होगी पॉल सेकंड मिशनरी जर्नी इन फिलिपी ग्रीस, पालूस का दूसरा मिशनरी सफ़र फिलिपी यूनान में। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा पलूस रसूल का दूसरे मिशनरी सफ़र के लिए मरकज़ की जगह सलास को लेना और बरनबास का जुदा होना और आगे चलकर तिमोथियस का टीम में शामिल होना और पलूस का रोया देखना और मकदूनिया यूनान को जाना और फिलिपी में लुदिया क्रिम्स बेचने वाली का मसीह को कबूल करना और घराने समेत बपतिस्मा और यूरोप में पहला होम सेल चर्च का बनाना, इसके मुतालिक बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा पलूस का गैबदन रू को निकालना और पकड़ा जाना और कैद खाना के दरोगा का नजात पाना और बड़ी खुशी फिलिपी में लुदिया के घराना में वापस जाना की बाबत बताएं। और आज की कलीसियाओं और खादमों के लिए इसमें क्या लेसन है। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के वाले से एक रूहानी इल्मी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालत के जवाबत का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी इल्मी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट्स सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से लर्न कर रहे हैं और आज की टीचिंग पॉल सेकंड मिशनरी जर्नी इन फिलिपी ग्रीस, पौलुस रसूल का दूसरा मिशनरी सफ़र फिलिपी यूनान के अंदर। इससे पहले कि आज की तालीम को शेयर किया जाए, चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे। अमाल 15वां बाब 36वीं आयत। चंद रोज़ बाद पौलुस ने बरनबास से कहा कि जिन जिन शहरों में हमने खुदा का कलाम सुनाया था, आओ फिर उनमें चलकर भाइयों को देखें कि कैसे हैं। और अमाल 16वां बाब। फिर वो दरबे और लुस्त्रा में भी पहुंचा तो देखो वहाँ तिमोथियस नाम एक शागिर्द था। उसकी माँ तो यहूदी थी जो ईमान ले आई थी, मगर उसका बाप यूनानी था। 5वीं आयत। पस कलीसियाएं ईमान में मजबूत और शुमार में रोज़ बरोज़ ज़्यादा होती गईं। 6ठी आयत। और वो फ्रोगिया और गलतिया के इलाका में से गुज़रे क्योंकि रूल कुदस ने उन्हें आसिया में कलाम सुनाने से मना किया और उन्होंने मूसिया के करीब पहुंचकर बतूनिया में जाने की कोशिश की, मगर यीशु के रूह ने उन्हें जाने ना दिया। बस वो मूसिया से गुज़र कर त्रोआस में आए और पौलुस ने रात को रोया में देखा कि एक मकदूनी आदमी खड़ा हुआ उसकी मिन्नत करके कहता है कि पार उतर कर मकदूनिया में आ और हमारी मदद कर। और उसके रोया देखते ही हमने फ़ौरन मकदूनिया में जाने का इरादा किया, क्योंकि हम इससे ये समझे कि खुदा ने उन्हें खुशखबरी देने के लिए हमको बुलाया है। आमीन। पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट्स जो हवाला जात पढ़े गए हैं मिशनरी जर्नीज और पॉल के हवाला से, और आज फिलिपी के इलाका में यानी ग्रीस में, यूनान में, तो आज पौलुस रसूल के सेकंड मिशनरी जर्नी जो फिलिपी के इलाका में यूनान के अंदर जिसके ऊपर बात होने जा रही है, इसके ऊपर हम गौर करेंगे कि किस तरीके से होली स्पिरिट का प्लान पौलुस रसूल के हवाला से कि उसने एशियाई कोशिक के अंदर और यूरोप के इलाका के अंदर किस तरीके से होली स्पिरिट के ताबे रहकर खुदा उनकी खिदमत को सर अंजाम दिया। और लास्ट एपिसोड के अंदर पौलुस रसूल के फर्स्ट मिशनरी जर्नी के हवाला से जो 1 साल
کے اوپر محیط تھا اس کے اوپر ہم نے بات چیت کی، اور سیکنڈ جرنی جو تقریباً 3 سال کا یہ اس کا دوسرا ٹور تھا، اور اس میں کئی کلیسیائیں بنی، بہت سے ڈسائپل بنائے گئے، اور کن کن علاقوں کے اندر خوشخبری پالوس رسول نے سنائی، اور آج کی کلیسیائیں خادم کیا سبق اس سے سیکھتے ہیں۔ اور اعمال کی کتاب کے اندر جس طرح ہولی اسپرٹ نے کلیسیا 120 کی جماعت کو انوائنٹ کیا، بلیس کیا، اور کلیسیا کس طریقے سے خدمت کرنے لگی اور رفاقت رکھنے، روٹی توڑنے، تعلیم پانے، دعا کرنے میں مشغول ہوگی، اور پطرس رسول نے کس طرح منسٹری کی یہودیہ کے اندر، اور پالوس رسول کے مشنری جرنی کے حوالہ سے ہم بات کر رہے ہیں۔ تو بائبل اسٹوڈنٹ ہمیں یہ پتہ ہو کہ پالوس رسول کس طریقے سے انطاکیہ کی کلیسیا کے اندر وہ ایز ممبر کے طور پر وہاں پر گیا، اور کیسے اس کی جو تبدیلی دمشق کی راہ کے اوپر ہوئی، یہ پچھلے ایپیسوڈ کے اندر اس کی بایوگرافی کے حوالہ سے میں ڈیٹیل کے ساتھ بات چیت کر چکا ہوں۔ اور پھر جب یہ انطاکیہ کے اندر منسٹری کرتے ہیں اور پہلا ٹور مکمل کرنے کے بعد یہ انطاکیہ میں رپورٹ دیتے ہیں کہ کس طریقے سے غیر قوموں کے اندر ہولی اسپرٹ نے یہ ڈور کھول دیا، تو یہ ساری رپورٹ انطاکیہ کی کلیسیا میں دی جاتی ہے۔ تو پالوس برناباس یہ وہاں پر منسٹری کرتے ہیں، اور پھر وہاں پر جو ڈسپیوٹ لاسٹ ایپیسوڈ کے اندر جو میں نے بتایا، جو سرکمسیجن کے حوالہ سے، لا کے حوالہ سے، کہ پالوس رسول نے کس طرح ایک گروپ کو جو یہودیہ میں سے پطرس کی کلیسیا میں سے آتا ہے، تو وہ اپنی اتھارٹی کو مس یوز کرتے ہیں، یعنی کلیسیا پطرس کی یہودیہ میں تو ان کو کوئی جگہ دی گئی تھی، پر یہ پطرس کے بھیجے ہوئے نہیں تھے، یہ خود سے یہ انطاکیہ کی کلیسیا میں چلے جاتے ہیں، اور جا کر یہ سرکمسیجن اور لا کے اوپر بات کرتے ہیں، کہ پالوس کو یہ کہتے ہیں کہ غیر قوموں سے جو لوگ بچ رہے ہیں، تبدیل ہو رہے ہیں، ان کو سرکمسیجن کروانا ضروری ہے نجات کے لیے، اور لا اور عیدوں سب کی بابت وہ آ کر دینے لگے بدعتی تعلیم۔ تو بہت بحث و تکرار جب وہاں پر ہوتی ہے، تو کلیسیا نے مناسب جانا اور پالوس و برناباس کو یہودیہ میں پطرس لوگوں کے پاس بھیجا۔ تو یہ وہاں جا کر پھر جب یہ ہیلدی ڈیبیٹس کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ فضل ہی سے ہم ایمان کی راہ سے نجات جو پاتے ہیں، تو غیر قوموں کو تکلیف نہ دی جائے، تو پھر فرسٹ جو پہلی کونسل کا اجلاس یروشلم کے اندر یہودیہ میں ہوتا ہے، اور اس کی جو ریزولوشن ہے اس کے حوالہ سے بھی میں نے لاسٹ ایپیسوڈ میں بتایا کہ یعقوب نے پھر فیصلہ دیا کہ ہم غیر قوموں کو تکلیف نہ دیں، کہ وہ سرکمسیجن میں سے گزرے یا وہ لا کو فالو کریں، کیونکہ ایمان ہی سے نجات پائی ہے۔ اور اموس کا ریفرنس جو یعقوب نے وہاں پر دیا کہ اس روز وہ داؤد کے پھٹے ہوئے خیمہ کو پھر سے تعمیر کرے گا، اس کے رکھنے، اس کے کھنڈر تعمیر کیے جائیں گے، اور غیر قوموں کے حوالہ سے بھی وہ خداوند کو تلاش کریں گی، یعنی ڈیویڈک کووننٹ کا میں نے لاسٹ ایپیسوڈ میں بیان کیا۔ تو ایک بڑا جو وہاں فیصلہ ہوا، اور پھر پالوس رسول وہاں سے موو کرتے ہیں، اور یہودا سلاس کو بھیجا جاتا ہے، پطرس لوگ بھیجتے ہیں لیٹر دے کر کہ انطاکیہ میں یہ خط بھی پڑھا جائے کہ کیا فیصلہ ہوا ہے۔ تو سرکمسیجن لا سے بتایا گیا کہ اس کے اوپر عمل کرنا ضروری نہیں ہے، کیونکہ اب ایمان سے مسیح کے کفارہ کے ذریعے سے نجات وقوع کے اندر آئی ہے۔ اور میں نے بتایا ہمارا ایمان بائبل مقدس کی اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ دونوں کے اوپر ہے، مگر اب ہمیں شریعت کے ان ضابطوں پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ مسیح میں پورا ہو گیا۔ تو پالوس نے بھرپور یہ ٹیچنگ وہاں پر دی اور بتایا کہ ہمیں غیر قوموں میں یہی کلام سنانا ہے، اور کرائسٹ نے پالوس رسول کو یہ باتیں سکھائیں، اور مسیح یسوع نے خود یہ سب کچھ سکھایا۔ پالوس کہتا کہ یہ باتیں مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم کو بھی پہنچا دی، یعنی کرائسٹ کا تجسم، خود کرائسٹ کا مرنا، دفن ہونا، جی اٹھنا، بھرپور پالوس رسول اس کے اوپر باز کرتا۔ زبور 2 کا، زبور 16 کا، یسایہ 55 باب، یعنی کرائسٹ کی ذات کے حوالہ سے کہ وہ مرے گا، دفن ہوگا، جی اٹھے گا۔ تو قوموں کے اندر اور غیر قوموں، اور یہودیوں اور غیر قوموں کے بیچ بھرپور یہ منادی کی جاتی ہے۔ سینیگوگس کے اندر جب پالوس منادی کرتا تو درب لسطا، اکونم، تو بھرپور پہلے مشنری سفر کے اندر یہ منادی کی جاتی ہے۔ تو جب یہ کونسل کا اجلاس مکمل ہو جاتا اور تعلیم واضح ہو جاتی، تو یہی پطرس لوگوں نے یہ خط بھیجے اور بھی کلیسیوں کو کہ کس تعلیم کے اوپر عمل کرنا ہے،
یعنی سرکمسیجن اور لا کی تعلیم کو کلوز کیا گیا، جو عبرانیوں 8 باب کے مطابق جب نیا شروع ہوا تو مسیح نے پچھلے کو پرانا ٹھہرایا، یعنی اب شریعت کے ضابطوں کا ہمارے اوپر کوئی اختیار نہیں ہے، یعنی ایمان کے ذریعے فضل کی راہ سے غیر قومیں اور یہودی سب نجات پا رہے ہیں، مگر ابھی یہودیوں کا حصہ چونکہ سخت ہے وہ ایک دن نجات پا جائے گا، مگر غیر قوموں کے اندر کلیسیاں بنتی چلی جا رہی ہیں۔ اور پالوس رسول نے اپنے پہلے مشنری سفر کے اندر بھرپور خداوند کے کلام کو سنایا اور قوم نے بھی ایمان لایا، اور پھر جب انہوں نے رد کیا تو یہ غیر قوموں کے اندر چلے گئے، اور کرائسٹ نے ان کو یہ مقرر کیا تھا کہ ان کے لیے نور بنایا ہے تاکہ ان کی آنکھیں کھولی جائیں تاکہ وہ تاریکی سے روشنی کی طرف آئیں۔ تو پالوس رسول اپنے ویژن کے اوپر برقرار رہتا ہوا تعلیم کو اس نے یہودیہ میں آ کر واضح کر دیا کہ غیر قوموں کو سرکمسیجن یا لا کے اوپر چلنے کی ضرورت نہیں ہے، ایمان سے ہمیں مسیح کے اس ساری تعلیم کو حاصل کرنا ہے۔ تو پالوس رسول نے جو کام پہلے سفر میں کیا تاکہ اس کی محنت رائے گاہ نہ جائے، اس نے برناباس سے یہ پروگرام بنایا، اس کو کہا جن علاقوں میں فرسٹ مشنری ٹور ہم نے کیا ہم پھر وہاں جائیں تاکہ بھائیوں کو دیکھیں کہ کیسے ہیں۔ تو یہاں پر جب پالوس رسول یہ کہہ رہا ہے کہ وہ کیسے ہیں تو یہ ان کے ایمان کی بات کر رہا ہے، اس تعلیم کی بابت بات کر رہا ہے تاکہ ان کو اور ٹیچ کیا جائے، جیسے آج کلیسیاؤں کے اندر، یہاں پر ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا کے اندر اور ہوم سیل چرچز کے اندر، فیملیز کے اندر، میں اور ساتھی خادم جو ہے ایونجلسٹ بائبل ٹیچر، ہم وزیٹیشن کرتے ہیں، جا کر ان کو دیکھتے ہیں کہ فیملیز کیسے ہیں، اسپرچولی کہاں وہ جا رہی ہیں، تاکہ برابر تعلیم کو جانتے ہوئے آگے بڑھے۔ تو یہ پیٹرن جب وہ ملکوں کے اندر لے رہا ہے، ان شہروں کے اندر لے رہا ہے کہ ہم وہاں دوبارہ جائیں، تو اسی طرح جب بھیجے جاتے ہیں دوبارہ آج ایونجلسٹ پاسٹر ان فیملیز کے اندر، تو مقصد یہی ہے کہ ان کے ایمان کو مضبوط کیا جائے، تعلیمی طور پر ان کو آگاہ کیا جائے، کلیسیوں میں آ کے ورشپ کریں اور ٹیچنگ کو سنیں۔ تو یہ ایک طریقہ کار ہمیں پالوس کا دکھتا ہے، اور آج کی کلیسیاں آج بھی خادم جو ہیں شہروں یا ملکوں یا علاقوں یا وزیٹیشن یا ہوم سیلز میں اسی طرح جاتے ہیں تاکہ بھائیوں کو، فیملیز کو دیکھیں کہ وہ اسپرچولی کہاں ہے، ان کی مدد کی جاتی ہے۔ تو برناباس اور پالوس اس پہ متفق ہوئے، اور پالوس رسول اور برناباس جب یہ دوسرے مشنری ٹور کی تیاری کرنے لگے تو فوراً برناباس نے کہا کہ ہم مرکز کو دوبارہ اپنے ساتھ لے چلتے ہیں۔ تو پالوس رسول نے اس کی مخالفت کی کہ جو شخص پینفیلیا کے علاقہ میں جب ہم فرسٹ مشنری ٹور کر رہے تھے تو یہ قبرص سے واپس آ گیا تھا، تو ہم اب اس کو ساتھ نہیں جائیں گے۔ تو برناباس نے یہ پوری کوشش کی، بحث کی، تکرار کی کہ ہم مرکز کو ساتھ لے کر جائیں گے، پر پالوس کسی طور پر رضامند نہ ہوا۔ تو پھر برناباس مرکز کو لے کر یہ قبرص کو چلا جاتا ہے، اور پالوس رسول نے سیلاس کو پسند کیا اور اپنے دوسرے مشنری ٹور کے اندر سیلاس کو لیا۔ اور سیلاس اور یہودا یہ یہودیہ سے آتے ہیں، پطرس لوگوں نے ان کو انطاکیہ میں بھیجا تھا تاکہ جا کر وہ ریزولوشن، وہ خط جو ہے بھیجا گیا ہے، وہ اس کو پڑھیں، مگر سیلاس کو انطاکیہ میں رہنا اچھا لگا، وہ فیلوشپ وہاں اس نے انجوائے کیا۔ یہاں معمور کلیسیا اور پول جیسے یہاں پر عالم لوگ، ٹیچر لوگ رہتے ہیں، تو وہ اس رسولوں کی خدمت سے بہت خوش ہوا، حالانکہ سیلاس خود بھی پروفٹ کی خدمت رکھتا تھا۔ تو ایک نبی نے یہی مناسب جانا کہ وہ انطاکیہ کی کلیسیا کا ممبر ہو، تو پالوس نے بھی اپنے مشنری ٹور کے لیے سیلاس کو پسند کیا کہ سیلاس اس مشنری ٹور میں ان کے ساتھ رہے، پر برناباس مرکز کو لے جانا چاہتا تھا۔ تو بھائیوں میں یوں ٹیم کی جدائی ہو جاتی ہے، ٹیم یہاں ٹوٹ جاتی ہے، مگر ہولی اسپرٹ نے تو پالوس برناباس کو مقرر کیا تھا، مخصوص کیا تھا۔ تو آج خادم یہ لیسن لیں کہ جب ایک ٹیم ورک بنا دی گئی ہے تو خادم خود سے اپنے ڈسیزن نہ کریں، جو کلیسیاؤں نے، بزرگوں نے ہاتھ رکھے ہیں اسی طرح کلیسیا میں چلیں اور تابع ہو کر چلنا چاہیے۔ مگر پوری دنیا میں، ملک بھر کے اندر ہم خادموں کو دیکھتے ہیں۔ میں اپنی منسٹری کے اندر جب پیچھے نگاہ کرتا ہوں، 45 سالہ منسٹری کے اندر بہت سے خادموں کو ڈین کیا، مخصوص کیا، پر وہ اپنی خواہش سے، بعض ہولی اسپرٹ کی مرضی سے موو کر جاتے ہیں، پر جو اپنی مرضی سے جاتے ہیں تو کلیسیاں خراب کر جاتے ہیں، اور خود آگے بھی کلیسیاں بنا نہیں پاتے اور گواہی کو
خراب کرتے ہیں. کیونکہ جب برناباس کو ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس کے ساتھ تھا تو پہلے مشنری سفر کے اندر کس طرح لوگوں نے بلیسنگ پائی, اور لسرا کے اندر پالوس کو وہ ہرمیز کہنے لگے اور برناباس کو زیوس, یعنی اس قدر پالوس برناباس نے وہاں پر خداوند کی خدمت کو سنجام دیا. پر یہ جو خواہش اندر آ جاتی ہے کس کو اپنی ٹیم میں رکھے کس کو نہ, پر جب ہولی اسپرٹ کے تابع رہ کے ایک سینئر قیادت فیصلہ کرتی ہے بزرگوں کے ہاتھ رکھ کر, تو خدا کا کام جو وقوع کے اندر آتا ہے. تو ہولی اسپرٹ کا رزلٹ آپ پہلے مشنری ٹور میں دیکھیں کہ کس طرح پالوس برناباس نے کام کیا. تو آج بھی جب سینئر قیادت دیکھتی ہے کہ کون سا کلیسیا کے اندر خدا کی خدمت کے لیے ساتھ چلتا ہے, ٹیم کے اندر اور چرچ کے اندر باقاعدہ گواہی رکھتا ہے, تو انہی کو مخصوص کیا جاتا ہے, انہی کو ٹیم میں لیا جاتا ہے. وہ بہن بھائی خدا کا کام کرتے ہیں. اور جو تابع داری میں نہیں چلتے, جو ٹیم ورک میں نہیں چلتے, خود سے اپنی مرضی سے چلتے ہیں, تو وہ کلیسیائیں رہ جاتی ہیں اور وہ خادم بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. تو برناباس مرکز کو لے کر یہ کپرس کو چلا جاتا ہے. تو کپرس کے اندر یہ پہلے بھی منسٹری کر چکے تھے. تو وہاں پر اب جب دوسرا مشنری ٹور کرنے جا رہا ہے پالوس, تو پالوس کپرس کے اندر نہیں گیا. پہلا ٹور جب وہ انطاکیہ سے نکلتے ہیں تو سلواکیہ کی بندرگاہ سے جہاز پر بیٹھ کر سیدھا کپرس میں آتے ہیں, سائپرس میں آتے ہیں. پر اب جب کپرس سائپرس کے اندر برناباس مرکز سے لے گئے ہیں تو پالوس رسول نے یہ راہ نہیں لیا, بلکہ پالوس رسول دوسرے راہ سے جو یہ جاتا ہے, یعنی یہ سوریا اور کلیکیا سے ہو کر گزرتا ہے, یعنی یہ اپنا روٹ بدل لیتا ہے سمندری راستہ, تاکہ اگر وہ اس راہ سے جہاز پر گئے ہیں تو پالوس دوسرے راہ سے نکلتا ہے تاکہ بھائیوں کے اندر ٹکراؤ نہ ہو, یعنی منسٹری کے لیے دونوں اپنی اپنی جگہ منسٹری کو کریں. تو یہ بھی لیسن ہمیں سیکھنا چاہیے کہ کلیسیاؤں کے اندر, ملکوں کے اندر, شہروں کے اندر, ایریاز کے اندر ہم ایک ہی اسٹریٹ کے اندر مقابلہ بازی کی روح سے یا ٹکراؤ کی روح سے کام نہ کریں, بلکہ انجیل کی خاطر دیکھیں کہ جہاں خدا کا کام ہو رہا ہے ہم دوسری راہ میں خدا کے کام کے لیے چلے جائیں. تو برناباس جس راہ سے جا رہا ہے, پالوس نے اپنا ٹور دوسرے راہ سے لیا, یعنی یہ سوریا اور کلیکیا سے ہو کر گزرا اور بھائیوں کو مضبوط کرتا چلا گیا, خوشخبری سناتا چلا گیا. وہاں سے پھر یہ ٹرکی کے علاقہ کے اندر, پیمفلیا کے علاقہ کے اندر وہاں جاتے ہیں. اور پہلے جب یہ پہلے ٹور میں گئے تو یہ کپرس سے پیمفلیا میں داخل ہوئے, اور پھر یہ ایکونیم کے اندر لسرا اور دربے یہ جنوبی ایریا میں آئے. پر اب یہ دوسرے ٹور میں جا رہے ہیں تو یہ ٹرکی کے جنوب کے اندر جہاز پر بیٹھ کر یہ جاتے ہیں. تو یہ اپنا سفر اب یہ دربے کے اندر پہنچتے ہیں, یعنی پہلے سفر کے اندر یہ دربے میں انہوں نے اختتام کیا, پر اب یہ دوسرے سفر میں یہ ڈائریکٹ دربے جاتے ہیں, یعنی کپرس کی بجائے یہ دربے جاتے ہیں, پر سوریا کلیکیا کی راہ سے وہاں پہنچتے ہیں اور دربے میں جا کر, لسرا میں جا کر یہ خدا کا کلام سناتے ہیں. تو جو حوالہ جات پڑھے گئے ہیں تو لسرا کے اندر تموتیس نام شاگرد, اس کو بھی انہوں نے اپنی ٹیم کے اندر وہاں لیا, یعنی پہلے سفر کے اندر اس کی ماں ایمان لے آئی تھی تو وہاں تموتیس جو شاگرد بنا ہے. تو جب یہ سال کے بعد آئے ہیں تو اس نوجوان کو, تموتیس کو, اس کی گواہی جو تھی مضبوط تھی, کیونکہ اس کی ماں نانی لوئس مسیح پر ایمان لا چکی تھی. باپ تو یونانی تھا, مگر یہ لسرا کے اندر جو کام ہوتا ہے تو دربے اور لسرا کیونیم ان علاقوں کے اندر تو یہ اپنا ٹور جو ہے دربے سے سٹارٹ کرتے ہیں یہاں, تاکہ بھائیوں کو مضبوط کریں اور لیڈرشپ کو دیکھیں, کلیسیاؤں کو دیکھیں, ان کو ڈاکٹرنز دیں اور ان کو بتائیں کہ وہ آگے کیسے چلیں. تو یہاں پر دربے ایکونیم کے اندر, لسرا کے اندر لکھا کہ انہوں نے بھائیوں کو مضبوط کیا, اور ساتھ جو بات لکھی ہے کہ بھائیوں کو ایمان میں مضبوط کیا, اور ساتھ ساتھ لکھا ہے کلیسیاں روز بروز شمار میں زیادہ ہوتی چلی گئی. یعنی پہلا ٹور کرنے کے بعد جب یہ آئے ہیں اور انہوں نے اور چرچز کو سٹرونگ کیا ہے, ہوم سیٹ چرچز کو مضبوط کیا ہے, تو دربے اور لسرا کے اندر, کیونیم کے اندر کلیسیاں ان کے اس دوسرے مشنری ٹور سے اور زیادہ بڑھ گئی اور بڑھتی ہی چلی جاتی تھی. اور یہی ایک خادم کا جو منسٹری رکھتا ہے, اور اپوسٹولک منسٹری کے اندر بائبل ٹیچر ہونے کی حیثیت سے, پاسٹر کی حیثیت سے وہ تعلیمی طور پر چرچ کو مضبوط کرنے والا, اور اپوسٹولک منسٹری کے اندر جیسے کلیسیاں بنتی تھی, ڈسائپلز
बनना शुरू हो और होम सेल चर्चेज वकूक के अंदर आए, जिस पर टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया और जो विजन खुदा ने मुझे दिया है उसके मुताबिक वर्क कर रही है। और इस 45 ईयर मिनिस्ट्री के अंदर बेशुमार खादम, और आज भी बेशुमार खादम टीम के अंदर है, एवेंजलिस्ट है, बाइबल टीचर है, बहन भाई मिलकर मिनिस्ट्री को सर अंजाम देते हैं। होम सेल सिस्टम का जो विजन, टारगेट, जो रोया दी गई है ताकि खुदा उनका काम आगे बढ़े और रूहें जीती जाए। तो ये मजबूत करना भाइयों को, ये क्राइस्ट ने पतरस से कहा था जब तू रजू करे, रिस्टोर हो, वापस हो, क्योंकि उसने इनकार किया था। तो मसीह ने कहा जब तू इकरार करे, रिस्टोर हो, तो भाइयों को मजबूत करना, जिस तरह तू मजबूत हो जाए भाइयों को, दीगर साथियों को भी तू मजबूत करना। तो ये मजबूत ईमान से किया जाता है, तालीम से किया जाता है। और पौलुस खतों में कहता है कि अपनी और अपनी तालीम की खबरदारी कर। इसलिए कलीसियों में फेलोशिप बहुत ज़रूरी है और खादम बिलीवर मैच्योरिटी में तालीमी तौर पर आगे बढ़े और नए सेल्फ वकूक के अंदर आए, बाइबल टीचर टीचिंग दें, बाइबल स्टडी सेंटर्स वकूक के अंदर आए, होम सेल चर्चेज वकूक के अंदर आए, रूहें जीती जाएं, लोग वाटर बैप्टिज्म ले, लोग तालीम को सुने। तो ये तभी होगा कि लीडरशिप पौलुस रसूल की तरह वो जब जाते हैं कि भाई कैसे हैं, तो मानी यही कि वो मजबूत हो, वो तालीम तौर पर आगे बढ़े। जैसे टेम्पल ऑफ गॉड कलीसिया के अंदर, कलीसिया रूहानी तौर पर स्पिरिचुअली किस तरह स्ट्रॉन्ग तालीमी तौर पर है, और दूसरी कलीसियाओं को जो मुल्क के अंदर है, इस इलाके के अंदर है, वो तालीमी तौर पर मजबूत हो और अपने आप को दूसरे कामों के अंदर यानी सियासी तौर पर वो इन चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट मत करने वाले हों। अपना फोकस क्राइस्ट के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर, सोल विनिंग के ऊपर रखें और बिदती तालीमात से, रुपए पैसे के लालच से बचे रहें। और एनजीओ अपनी अपनी जगह अलग वर्क करती हैं, हिडन वर्क, सखावत करना, चैरिटी, ये बाइबल बताती है, मगर ये हिडन वर्क है। मगर जो ओपन वर्क है दुआ और कलाम का, जो पतरस ने कहा हम तो दुआ कलाम की खिदमत करेंगे और चैरिटी के अंदर वो हमारी ज़िंदगी में ज़्यादा हाईलाइट ना हो, मगर हो भी तो वो अहले ईमान वालों के वास्ते, और अगर दूसरों के लिए भी है तो ये हिडन वर्क है। मगर जो बाइबल का पैटर्न है, कलीसियाएं वकूफ में आए और क्राइस्ट कलीसिया बनाने आया, यानी इस पत्थर के ऊपर कलीसिया को बनाऊंगा, ये ग्रुप्स और या एनजीओ बनाने के लिए नहीं, ये लोगों की जरूरत के लिए ये भी काम होने चाहिए, पर जो जरूरी है उसमें लोग निजात पाएं, शिफा पाएं, तभी बरकतें उनकी जिंदगियों के अंदर आएंगी। और हमें जो खुदावंद के साथ चल रहे होते हैं, अगर वो मुश्किल में आते हैं, उनको उठाना चाहिए, निकालना चाहिए, उनको मजबूत करना, ये सब मजबूत करने में है। और यही बरनबास से कहा कि हम चलें और देखें कि भाई कैसे हैं, ईमान में कैसे हैं, कलीसियाएं कैसी हैं, और यही फोकस आज का खादम भी करे। और पास्टर साइमन, मैं और दीगर सारी टीम, हम इसी के ऊपर फोकस करते हैं, तालीम के ऊपर फोकस करते हैं, फेलोशिप के ऊपर फोकस करते हैं, आगाह करते हैं कि वो किस तरह जुड़े रहें और फेलोशिप रखें, रोटी तोड़ना, दुआ करना, तालीम पाना, ये इसमें स्ट्रॉन्ग आगे बढ़े, अपनी गवाही रखें, रूहें जीते। तो पौलुस रसूल ने ये दरबे इकुनियम के अंदर, लुस्त्रा के अंदर, ये वहाँ से स्टार्ट लेकर ये आगे फिर यूनान में जहाँ ये जाने के लिए जो टारगेट इनको मिलता है, इनका तो फोकस सिर्फ ये था कि हम भाइयों को मजबूत करें, यानी उन इलाकों के अंदर ये ज़हन बनाकर आए हैं। पर होली स्पिरिट के ताबे हैं, ये पूछते रहते हैं कि होली स्पिरिट क्या चाहता है। इसी तरह आज का खादम हर तरह होली स्पिरिट के अंदर रहकर उससे तालीम पाकर आगे चले। तो लुस्त्रा में इनको तिमोथियस मिल जाता है और ये चाहता है कि तिमोथियस भी अब हमारी टीम के अंदर शामिल हो। उसकी माँ ईमान ले आ चुकी थी पर उसका बाप यूनानी था, तो फिर ये अपने साथ तिमोथियस को रखते हैं। और फिर जब पौलुस रसूल वहाँ पर मिनिस्ट्री कर रहा है लुस्त्रा के अंदर, अब तिमोथियस भी इनमें शामिल हो गया है। तो यहाँ पर हालांकि यरूशलेम के उस इजलास के अंदर सर्कमसिजन के ऊपर पाबंदी लगाई कि गैर कौमों से जो आ रहे हैं वो सर्कमसिजन के अंदर नहीं आएंगे, मगर चूंकि ये यहूदी बस्तियों सिनेगॉग्स के अंदर ये तिमोथियस को लेकर जाना चाहते हैं, पर वो सब जानते हैं कि उसका बाप यूनानी है, तो वो इसको टीम के अंदर लेकर वो इसको मना करने लगे। तो इस मजबूरी से उसका सर्कमसिजन करवा कर फिर टीम में लिया गया, वरना पौलुस रसूल इसके अगेंस्ट था। तो ये यहूदियों में जाने की वजह से, इसलिए तो पौलुस कहता है मैं सब के लिए सब कुछ बना ताकि
लोगों को जीतूं। तो ये उसकी हिकमत अमली थी। उस घराने में यूनानी बाप था, माँ यहूदी थी जो मसीह पर ईमान ले आई। तो इसकी वजह से पौलुस रसूल ने तीमुथियुस को भी साथ लिया ताकि गैर कौम में भी जाना आसान हो और यहूदियों की बस्तियों में भी जाना आसान हो। तो तीमुथियुस को ले लिया और ये होली स्पिरिट की वजह से ये टीम में शामिल हो गया। तो लिखा है फिर साथ ही उनके सिनेगॉग्स के अंदर, यहूदी बस्तियों के अंदर लुस्त्रा में बहुत काम हुआ और भाई मजबूत हुए, डिसाइबल बने और कलीसियाएं शुमार में बढ़ती चली गई। जब लुस्त्रा में ये काम करते हैं तो अब ये अपनी टीम के अंदर जब इजाफा कर लेते हैं तीमुथियुस का, तो आगे अब ये जाना चाहते हैं कि टर्की के दीगर इलाकों के अंदर मूव करें। और जब पौलुस रसूल अपनी टीम में तीमुथियुस को शामिल करके ये आगे सफर में जाना चाहते हैं, यानी मजीद मिनिस्ट्री के लिए सिनेगॉग्स के अंदर जाना चाहते हैं, तो होली स्पिरिट ने इनको मना कर दिया कि वो अब एशिया कोशिक में, यानी इस टर्की के इलाका में, दरबे इकुनियम लुस्त्रा, यहाँ वर्क नहीं करेंगे। तो इनको यहाँ पर रोका गया, यानी आसिया में रोका गया, यानी एशिया के अंदर रोका गया। तो ये मूसिया में जाना चाहते थे, होली स्पिरिट ने इनको मना कर दिया क्योंकि ये टर्की के इलाके के अंदर इन्होंने टूर मुकम्मल कर लिया था, कलीसियाएं वकूफ के अंदर आई थी। इनको अभी ये नहीं पता कि इनको मजीद आगे किस तरफ मूव करना है, तो ये यहाँ पर ही जाना चाहते थे, पर होली स्पिरिट ने इनको मना कर दिया। तो जब इनको मना किया जाता है तो लिखा है कि ये फ्रोगिया और गलतिया से होकर तुरुआस में आते हैं। तो होली स्पिरिट के मना करने से ये सोचते हैं कि हम तुरुआस में चले जाएं। तो तुरुआस भी ये एशियाई कोशिक का, एशिया का इलाका था, मगर होली स्पिरिट ने मना किया कि ये तुरुआस में भी मिनिस्ट्री नहीं करना चाहते। ये आ तो गए तुरुआस के अंदर, तो आप यहाँ देखिए कि एक खादम, एक सीनियर खादम जो मिनिस्ट्री के लिए अपनी टीम तश्कील देता है, वो एरियाज को चुनता है कि वो किधर को मूव करे, पर साथ ही साथ वो खुदावंद के ताबे रहे, होली स्पिरिट के ताबे रहे और पूछता रहे कि उसको क्या करना है। अगर आज भी खुदा हमें किसी खानदान से रोकता है तो हम रुक जाएं, किसी एरिया से रोकता है तो रुक जाएं। और मैंने अपनी मिनिस्ट्री के अंदर जिन जगहों के ऊपर काम किया, अगर वो मसीह के साथ प्रॉपर तरीके से नहीं चलते या कलीसियाओं के अंदर वो स्ट्रांग नहीं होते, दुनियादारी अपनाते हैं, तो होली स्पिरिट मुझे और एरियाज में ले जाता है और फैमिलीज में ले जाता है। मगर बाज खादम उन पुरानी फैमिलीज को नहीं छोड़ते, चाहे वो दुनिया के अंदर चली जाती हैं। तो पौलुस से हमें सीखना चाहिए कि पौलुस रसूल ने फिर तीमुथियुस को साथ लिया। हालांकि इसकी टीम के अंदर अब मरकज की जगह सिलास आ गया है, बरनबास की जगह सिलास आ गया है, तो इन्होंने चाहा कि फिर एक और को लिया जाए, तो तीमुथियुस को साथ लिया ताकि वो सीखे भी और आगे खिदमत के लिए तैयार भी हो। तो ये जब आगे मूव करना चाहते हैं तो आसिया में, एशिया में इनको रोक दिया गया, मूसिया जाने से रोक दिया गया। तो ये फिर फ्रोगिया, गलतिया जो टर्की के ही इलाके हैं, पैम्फलिया के ही इलाके हैं, अंताकिया, पिसदिया के इलाके हैं, तो वहाँ ये जाते हैं तुरुआस के अंदर। तो जब तुरुआस में पहुँचते हैं तो इनके माइंड में यही होता है कि अब यहाँ हम मिनिस्ट्री करेंगे। तो ये सारा इलाका भाई टर्की के अंदर ही ये घूम रहे हैं, ये एशिया कोशिक ही में घूम रहे हैं। होली स्पिरिट बाद जगहों पे रोक रहा है, इनकी डायरेक्शन ठीक करना चाहता है, तो वो कर रहा है। तो कैसे डायरेक्शन चेंज होगी, ये होली स्पिरिट से पूछे। तो होली स्पिरिट से पूछने के लिए दुआ में जाना पड़ेगा, खुदावंद के हजूर रहनुमाई लेनी पड़ेगी। तो जब ये दुआ कर रहा था रात को तुरुआस के अंदर, तो इसने विजन देखा, रोया देखी, ड्रीम नहीं, ड्रीम तो सोते में इंसान देखता है, और विजन, रोया वो जागते में दुआ के वक्त देखता है। और क्या रोया में देखता है कि मकदूनिया से एक शख्स उसको बुला रहा है, आवाज दे रहा है और पुकार कर ये कहता है कि हमारी मदद को आ, यानी मकदूनिया में वो पुकार रहा है, तो हमारी मदद को आ। तो ये मदद क्या है, क्योंकि ये तो मिशनरी टूर के अंदर जा रहे हैं, अंजील सुनाने के लिए जा रहे हैं, और होली स्पिरिट ने पहले ही बता दिया, क्राइस्ट ने पहले ही इसको बता दिया कि ये गैर कौमों के लिए इसको रसूल बनाया गया है। तो मकदूनिया के इलाके के रोया ये देखता है, तुरुआस यानी एशिया के अंदर, टर्की के अंदर ये रोया देखता है। तो तुरुआस से फिर ये जब देखते हैं कि ये मकदूनी आदमी बुला रहा है, यानी मकदूनिया ये यूनान का इलाका है, यानी होली स्पिरिट आप इनको
टर्की से, एशिया कोचक से यूनान के अंदर दाखिल करना चाहता है, यानी यूरोप के अंदर इनको दाखिल करना चाहता है, जो इनकी सोच में नहीं था। तो वहाँ ये इनका सफ़र चेंज किया, इनका टूर चेंज कर दिया गया, इनकी डायरेक्शन मोड़ दी गई ताकि ये यूनान के अंदर जाएं। ये सीधे तुरास से जहाज़ पर बैठते हैं और समत्रा के और नियापोलिस के रास्ते ये वहाँ से होकर ये फिलिपी के इलाका में, जो मकदूनिया का शहर है, तो फिलिपी का इलाका जो मकदूनिया का शहर है, ये फिलिपी का इलाका एक मेजर सिटी था वहाँ पर, और उर्दू में लिखा है ये किस्मत का सदर, यानी मेजर सिटी में इसका शुमार होता था। तो अब जब ये यूनान में आ रहे हैं तो वहाँ मकदूनिया भी है और फिलिपी का इलाका भी है। तो मकदूनी आदमी यानी फिलिपी का इलाका मशरकी एरिया में पड़ रहा है यूनान के अंदर, मकदूनिया के अंदर, और मकदूनिया का इलाका यूनान के अंदर ये शुमाली सिमत में पड़ रहा है। तो ये यूनान के अंदर ये दाखिल होते हैं, यानी ये फिलिपी के इलाका में, मशरकी इलाका के अंदर जो यूनान का इलाका है, दाखिल होते हैं, यानी मकदूनिया यूनान का हिस्सा है। तो आज जब हम मकदूनिया की बात करेंगे तो आज ये रिपब्लिक मकदूनिया कहलाता है। तो मकदूनिया ये बाकायदा यूएनओ का मेंबर है और ये यूरोप की कंट्री है, यानी ये शुमाली इलाका मकदूनिया का, जो उस वक्त भी मकदूनिया जो लिखा गया है, मगर ये यूनान का इलाका था, यूनान के साथ ये इसका ताल्लुक था, और फिलिपी भी यूनान ही का हिस्सा था, मकदूनिया का हिस्सा था। तो मकदूनिया आज के दौर के अंदर ये रिपब्लिक मकदूनिया कहलाता है, पर इसका जो पुराना नाम यूनान के अंदर जो था और इसका जो अलायंस था, जो ये यूनान का शहर था, यूगोस्लाविया इसका जो पुराना नाम था, मगर अब ये जो रिपब्लिक मकदूनिया कहलाता है। तो ये मिडिल लेवल की ये कंट्री है, यानी ये कोई रिच कंट्री नहीं है, बल्कि ये मिडल यानी पुअर से ज़रा ऊपर ये इलाका है, और इसके अंदर जो 60% क्रिश्चियनिटी है और बाकी दीगर जो रिलीजन है वो पाए जाते हैं। तो ये जो अब ये यूनान का इलाका बनता है, मकदूनिया का इलाका, तो आप देखिए रोया में पौलुस को ये नज़र आता है और वहाँ ये देखता है कि होली स्पिरिट क्या चाहता है कि मकदूनी आदमी बुला रहा है कि हमारी मदद कर, यानी यूनान का जो मुल्क है, मकदूनिया का इलाका है, फिलिपी का इलाका है, ये बदल जाए, हमारी हेल्प कर, मदद कर आकर। तो ये समत्रा के और नियापोलिस के इलाके ये फिलिपी के अंदर दाखिल हो जाते हैं और वहाँ पर जाकर ये कलाम सुनाने के लिए तैयारी पकड़ते हैं। अब फिर वही बात कि पौलुस को पता है कि कलाम और दुआ इन रसूलों का काम है। तो वो ये देख रहे हैं कि फिलिपी के इलाके के अंदर कोई सिनेगॉग, वहाँ जाने के लिए कहाँ ये जाएं, तो ये किसी सिनेगॉग में नहीं पहुँच पा रहे। इसका मतलब है कि यहाँ पर भाई उनको नहीं मिल रहे, यहाँ पर इलाका गैर कौमों का है और ये रोमी बस्तियाँ यहाँ पर थी, ज़्यादा ये रोमन लोग यहाँ पर वर्शिप कर रहे हैं, गैर कौमों के लोग। तो सब्बत के रोज़ सिनेगॉग इनको कोई मिल नहीं रहा, तो ये देख रहे हैं कि सब्बत के रोज़ किसी ऐसे एरिया में चले जाएं ताकि वहाँ जाके हम प्रेयर करें। तो ये एक नदी के पास जाते हैं, तो नदी के किनारे जाकर ये जगह देखते हैं कि हम प्रेयर में झुकें और दुआ करें। जब ये वहाँ दुआ कर रहे हैं तो वहाँ पर इनको एक ग्रुप औरतों का मिलता है जो नदी के किनारे वहाँ पर बैठी हुई थी, और ये वहाँ पर दुआ के बाद उनको कलाम सुनाना शुरू करते हैं। तो जब ये कलाम सुनाना शुरू करते हैं तो वहाँ लुदिया किरम्स बेचने वाली वो भी उन लेडीज़ के दरमियान बैठी हुई थी। लिखा ये खुदा परस्त थी, इसका मतलब है वो यहोवा पे ईमान रखने वाली थी उन लेडीज़ के बीच। जो गैर कौमों का इलाका है, यानी यूनान का ये इलाका, फिलिपी का ये इलाका, मकदूनिया का ये इलाका, यहाँ पर नदी के किनारे ये दुआ करने की गर्ज से आए, क्योंकि सिनेगॉग्स का इनको पता नहीं यहाँ चल रहा, तो नदी के किनारे दुआ। तो दुआ कितना ज़रूरी है एक खादम के लिए, बिलीवर के लिए, एक ट्रू वर्शिपर के लिए, तो ही होली स्पिरिट को उसको नए रास्तों पर लाएगा और उससे मिनिस्ट्री करवाएगा। और जो खादम दुआ और कलाम और फेलोशिप में पीछे रह जाते हैं उनको होली स्पिरिट यूज़ नहीं करता। और स्पिरिट ट्रुथ सीरीज में यही बताया जा रहा है कि अंडर होली स्पिरिट रहकर ट्रुथ के अंदर किस तरह वर्शिप करनी। तो पौलुस वहाँ नदी के किनारे दुआ करने के लिए लोग बैठ जाते हैं, यानी सलास, तीमुथियुस, ये सब ये ग्रुप जो है। अब इनके साथ लूका रसूल भी इस टीम के अंदर
یعنی دوسری مشنری سفر کے اندر ہے. جب ہم 100ویں باب اعمال میں پڑھتے ہیں تو لوکا جب پالوس کا ذکر کرتا ہے تو ساتھ اپنا بھی ذکر کرتا ہے, اور ایک غیب دان روح کے حوالہ سے جو ایک لڑکی کے اندر تھی, تو وہ یہ کہتا ہے کہ جب ہم وہاں سے گزر رہے تھے, تو جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب لوکا اس ٹیم کے اندر شامل ہو چکا تھا. تو یہ مقدونیہ کے اندر, فلپی کے علاقہ کے اندر, وہاں پر ندی کے کنارے جب دعا کر رہے تھے تو کرمز بیچنے والی لودیا ایک بہن خدا پرست, وہاں پر لکھا ہے خدا نے اس کے دل کو کھولا تاکہ پولس رسول کے کلام کی طرف توجہ کرے, اور اس نے توجہ کی اور مسیح کو قبول کر لیا, نجات پاگی. تو یہ جو لیڈی تھی کرمز بیچنے والی لودیا, تو یہ لودیا کی رہنے والی تھی. تو لودیا یہ ٹرکی کا پرانا نام تھا, اور یہ تھباتھیرا کی رہنے والی تھی, یعنی یہ مائیگریٹ کر کے یہ اب یونان کے اندر آ کر رہتی ہے. چونکہ یہ بزنس ویمن تھی اور کرمز کا کام کرنے والی تھی, یعنی یہ پپل جو کلوتھ تھے, ٹیکسٹائل کا کام, یہ ایک رچ لیڈی تھی جو وہاں پر جو لیڈیز کے ساتھ وہاں پر ندی کے کنارے پر جو پولس رسول اس کو کلام سناتا ہے. تو یعنی پہلا کام جو یونان کے اندر ہوا, یورپ کے اندر ہوا, ایک بہن کی زندگی کے اندر جو تھباتھیرا کی رہنے والی تھی. اور تھباتھیرا تو جب ہم مکاشفہ میں پڑھتے ہیں تھباتھیرا کی کلیسیا تو وہ ٹرکی کا علاقہ ہے. تو لودیا جو اس کا نام بھی لودیا تھا, تو ٹرکی کا پرانا نام لودیا ہی تھا, تو اس بہن کا نام اس نام پہ لودیا تھا, اور یہ تھباتھیرا کی رہنے والی تھی. پر اب یہاں پر یونان کے اندر, فلپی کے اندر خدا نے اس کے دل کو کھولا, یعنی یورپ کے اندر کام کرنے کے لیے اس بہن کو چنا گیا, تاکہ رومی بستیوں کے اندر جب یہ رہتی ہے, ایک بزنس وومن ہے, اس کا اچھا مقام ہے, تو اس کے گھر کے اندر سے ایک ہوم سیل چرچ شروع ہوتا ہے, اور یہ نجات پا جاتی ہے. اور پولس رسول لوگوں کو یہ کہتی ہے اگر تم مجھے خدا کی بندی سمجھتے تو میرے گھر میں چلو. تو پولس اس کے گھر میں چلا جاتا ہے پوری ٹیم, اور لکھا ہے وہ سب ایمان لاتے ہیں, اور لودیا کرمز بیچنے والی اپنے گھرانے سمیت واٹر بیپٹزم لے لیتی ہے, اور وہاں پر پہلا یورپ کے اندر ہوم سیل چرچ اس لودیا بہن جو کرمز بیچنے والی ہے وقوع کے اندر آتا ہے. یعنی یورپ کو یہ شرف حاصل ہوا ہے کہ لودیا کی وجہ سے آج یورپ کی جو ہم شکل دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح خدا کا کلام ہے, یعنی مشرق سے مغرب کی طرف کلام جب گیا ہے, تو یہ لودیا جو تھباتھیرا کی رہنے والی تھی, اب یہ فلپی کے علاقہ یونان میں رہتی ہے. تو پولس رسول کا ٹور یونان میں جب ہوتا ہے فلپی کے علاقے میں, مقصد یہی تھا کہ انجیل مغرب کی طرف آئے, یورپ کی طرف آئے. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ مغرب کا کتنا بڑا رول دنیا کے اندر انجیل پھیلانے کا, اور کیسے مشنری دنیا کے اندر جاتا ہے. تو یہ کام اس بہن کے حصے آیا کہ خدا نے اس کا دل کھولا, اور وہ بڑی رچ لیڈی تھی, اور یہ ٹیکسٹائل کا جو پپل کلوتھ کا کام تھا, کپڑے کا کام تھا, کرمز بیچنے والی, تو یہ اتنی رچ بھی تھی مگر خدا کے ساتھ چلتی. آج کا ہر شخص یہ دیکھے کہ دولت جو خدا دیتا ہے, ایسوں کو خدا اپنے پاس بلاتا ہے تاکہ اس کے لیے کام کرے. جیسے سولمن کو اس نے جب حکمت بھی دے دی تو اس کو ویلتھ بھی دی تاکہ انجیل کا خدا کا کام کیا جائے. اور کلیسیاؤں کے اندر اکولا پرسلا کو بھی دیکھتے ہیں کہ ان کے کاروبار تھے, فیکٹریز تھی, اور وہ سارا روپیہ پیسہ خداوند کے کاموں میں لگا دیتے تھے. آج کا بلیور, آج کی فیملی جو ایماندار ہیں, جو ٹائٹ اس لیے دیتی ہیں کیونکہ وہ خدا کے ساتھ چلتی ہیں, وہ ڈونیشن فنڈ اس لیے دیتی ہیں تاکہ خدا کا کام آگے بڑھے. تو کرمز بیچنے والی لودیا بہن جو ہے یہ وہاں پر فلپی کے علاقہ کے اندر چینج ہو جاتی ہے, اور خدا اس کے ذریعے سے بڑا آگے کام کرتا ہے. تو پہلا ہوم سیل چرچ پاسٹر سائمن بلیورز ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا, جیسے ہمارا ویژن ہوم سیل چرچز کے اوپر ہے, اور بہت سے ہوم سیل چرچز وقوع کے اندر ہوم سیل آئے ہوئے ہیں, اور اسی طرح پولس رسول نے وہاں پر کام کیا. تو وہ پہلا مشنری, پہلا ورشپ سینٹر لودیا کے ہاں بنتا ہے, اور پھر وہاں سے آگے یہ اور موو کرتے ہیں, کام کرتے ہیں. تو پھر لکھا ہے کہ جب یہ دعا کرنے کی جگہ پہ جا رہے تھے تو پھر آگے چل کر پھر جو واقعات ہوتے ہیں, ایک ایسی لڑکی جس کے اندر بدرو تھی اس کو نکالا گیا, اور آگے پھر یہ قید خانہ کے اندر جب ڈالے جاتے ہیں تو کس طرح خدا
اس گھرانے کو وہاں بچاتا ہے. اس کے اوپر میں بات کروں گا کہ کیسے پالوس رسول کو یونان کے اندر فلپی کے علاقہ کے اندر استعمال بھی کیا اور انہوں نے دکھ بھی بہت اٹھائے, جس کے اوپر میں بات کروں گا. جو ناظرین آپ نے پہلے کویشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامن سے حاصل کیا, اب ہم اپنے دوسرے کویشچن کے آنسر کو جانیں گے. بس سائمن بلیورز ٹیمپل گاڈ کی سے بائبل اسٹوڈنٹ نہایت اہم جو تعلیمی ریولیشنز ہمیں پال کے سیکنڈ مشنری جرنی کے اندر مل رہے ہیں, اور میں نے پہلے کویشچن کے اندر جو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا کہ کیسے پالوس رسول نے جو پہلا مشنری ٹور کیا, اس کے بعد بھائیوں کو کہ کیسے ہیں دیکھیں, یعنی ایمان میں ان کو جا کے اور مضبوط کرے, تعلیم دے. تو برناباس کے حوالے سے, مرکز کے حوالہ سے, ٹیم کا بریک ہو جانا اس کے حوالہ سے, اور کس طریقے سے یہ اپنے ٹور کے رستے بدلتے ہیں, پھر کیسے یہ دربے اور پھر لسطرا میں جاتے ہیں, اکوینیم میں پہلے سفر میں یہ کپرس سے پیمفلیا کے اندر, اکوینیم اور لسطرا دربے میں اس طرح پہنچتے ہیں. پر اب یہ دوسرے مشنری ٹور میں جب برناباس الگ ہو جاتا ہے, وہ تو کپرس کو چلا جاتا ہے جہاز پر بیٹھ کر مرکز کو ساتھ لے کے, پر یہ دوسرے روٹ کے اوپر چلے جاتے ہیں, سوریا کلیکیا سے ہو کر یہ دربے میں یہ پہنچتے ہیں, اور وہاں سے پھر لسطرا کے اندر وہاں سے تیموتھیوس کو شامل کرتے ہیں. تو پہلے جو کویشچن کے اندر میں نے ڈیٹیل بیان کیا, نئی ٹیم تشکیل ہو کر جب اب یہ ورک کرنے لگتے ہیں آسیا کے اندر, یعنی ایشیا کے اندر, ایشیا کوچک کے اندر, ایشیا مائنر کا جو علاقہ ہے, یہاں ہولی اسپرٹ نے منع کر دیا ہے کہ اب آسیا ایشیا میں کلام نہیں سنانا, کیونکہ پہلے مشنری سفر میں یہ سنا چکے ہیں. ہولی اسپرٹ اب اور ایریا میں ان کو موو کرنا چاہتا ہے جو ان کو نہیں پتا. جب یہ تھراس میں آتے ہیں تو جب یہ فروگیا گلتیا سے ہو کر, تو فروگیا گلتیا بھی یہ ترکی ہی کے علاقے ہیں, تو یہاں سے ہو کر یہ تیموتھیوس لوگ ساتھ ہوتے ہیں, تو یہ تھراس میں آتے ہیں, کیونکہ موسیا اور آسیا میں تو منع ہولی اسپرٹ نے کر دیا. تو یہ تھراس کے اندر رویا دیکھتا ہے, رویا میں مقدونی آدمی بلا رہا ہے تاکہ ہماری مدد کو آئے. تو یہ مدد کرنا تاکہ یہ بچ جائیں, انجیل سنائی جائے. مدد کرنا یہ نہیں کہ ان کو این جی او کے طور پر ان کی ہیلپ کی جائے, جو آج ہو رہا ہے. کیونکہ آج کوئی کہے جی میری مدد کو آؤ, تو لوگ یہی سمجھیں گے کہ ان کی فائنینشلی مدد کی جائے, ان کے اوپر روزگار کے حوالہ سے, روٹی پانی کے حوالہ سے. حالانکہ وہ بھی جو کرائسٹ بنا تو نہیں کرتا, پر جو مدد کا جو بلایا جانا ہے یہ صاف یہاں پر ظاہر کرتا ہے کہ ان کی روحیں جیتی جائیں, وہ مسیح کو قبول کریں. یہ ہیلپ ہے کہ کسی کو آپ جہنم سے بچا لیں, آگ میں سے بچا لیں. اور آج کے کئی خادم کلیسیاں یہ توجہ نہیں دے رہی, بلکہ ان کی نگاہ این جی اوز کی طرف ہے, اور وہ اور طرح سے لوگوں کی مدد کر رہی ہیں. جو ہم برا تو نہیں بائبل کہتی, پر جو فرسٹ پریفرنس ہے, جو مدد ہے, اس کی زندگی بچ جائے, وہ نجات پا جائے, وہ سخاوت بھی کی جائے. جو بائبل میں لکھا ہے کہ ایک ہاتھ سے دے دوسرا کو پتہ نہیں چلنا چاہیے. تو چیریٹی کا کام انڈر گراؤنڈ ہے, ہڈن ہے, پر جو مدد کے لیے پکار رہا ہے مقدونیہ سے, یعنی یہ یورپ کا علاقہ بچ جائے, ہمارا ملک بچ جائے, شہر بچ جائے, تو پھر پالوس رسول لوگوں نے بچایا. آج کا خادم بھی دیکھے کہ وہ اس منسٹری سے کتنے گھرانوں کو, کتنی روحوں کو, کتنے شہروں کو, کتنے ڈسائپل بنائے, کتنے خادم بنائے, کتنی کلیسیاں, کتنے ہوم چرچز کیا کیا ہے. تو یہ اس مشنری جرنی سے ہم لرن کرتے ہیں. تو پالوس رسول جب اس مدد کا جو رویا میں دیکھتا ہے, وہ پکارتا ہے کہ میری مدد کو آپ. یہ اس قدر رویا کے اندر یہ جاننا, تو رویا تو وہی دیکھا گا جو دعا کرتا. تو پالوس کی زندگی دیکھیں کہ وہ کلام کی خدمت کرتا. تو دعا بہت ضروری ہے ایک خادم کے لیے, منسٹر کے لیے, بلیور کے لیے. تو وہ تو مسرور تھا, معمور تھا کہ وہ مشنری سفر کرے, انجیل سنائے, کام کرے, کروسیڈ کرے, زندگیاں بچے. مگر دعا سے وہ رہنمائی بھی ساتھ ساتھ پا رہا ہے کہ جب آسیا میں, موسیا میں, بتونیا میں جانے سے ہولی اسپرٹ منع کر رہا ہے, تو پریئر میں رہے تاکہ رہنمائی اس کو ٹھیک ملے, ٹھیک ڈائریکشن اس کو ملے. تو مقدونیہ کا ایک شخص پکار رہا ہے, تو رویا کے اندر وہ دیکھ رہا ہے, اور منت, بائبل لکھا ہے منت کر رہا ہے, منت کرتا ہے, ریکویسٹ کر رہا ہے, یعنی بھوکا پیاسا ہے کہ ہماری ہیلپ کو آؤ. غیر قوم میں تشنا ہے, وہ منتظر ہیں خدا کے کلام کی. تو آج بھی جو منتظر ہیں, جو کلام سننا چاہتے ہیں, جو زندگیاں بننا چاہتی ہیں, نہ کہ یہ کہ جو مدد دوسری مانگنا چاہتی ہیں. آپ یہ ایک فرق دیکھیں کہ آپ نے کیا مدد
کرنی ہے, ان کی مدد یہ کہ وہ جہنم کی آگ سے بچ جائیں, وہ موت سے بچ جائیں, گناہوں سے بچ جائیں, راست بازی پاکیزگی میں آئیں, کلیسیوں میں فیلوشپ کریں. تو یہ وہ منت کر رہا ہے, رویا کے اندر دیکھ رہا ہے, ریکویسٹ کر رہا ہے ہماری مدد کو آ. تو آج کا خادم جانے کہ لوگوں کے دل کے اندر کیا ہے, لوگوں کے دل کی کیا کرائے ہے, بائبل کیا بتا رہی ہے کہ ان کی ہیلپ کیسے کرنی ہے, ہیلپ ان کی روح بچ جائے, مسیح کو قبول کرے. سب سے بڑی یہ مدد ہے. اور پہلا مددگار کرائسٹ آیا, اس نے اپنی جان قربان کی. دوسرا مددگار ہولی اسپرٹ آیا تاکہ مسیح کی بابت سکھائے اور خادموں کو تیار کرے تاکہ انجیل سنائی جائے. ان کو زور دیا جائے. تو آپ دیکھیں کہ ہیلپ کتنی ہے. زبوروں میں پڑھیں اور داؤد کہتا ہے میری مدد کو خداوند آیا تاکہ دشمن سے بچائے. اور وہ کس طرح خداوند میں ورشپ کرنے لگا, ترقی کرنے لگا. تو یہ مدد جو ہیلپ ہے یہ روحوں کی نجات کے حوالہ سے, تو یہ پھر تراس سے پھر آگے پھر یہ مترکے اور نیوپلس سے پھر یہ فلپی کے علاقے میں جو میجر سٹی مقدونیہ کا ہے یعنی یونان کے اندر داخل ہو جاتے. اور میں نے پہلے سوال کے اندر بتایا کہ وہاں کرمز بیچنے والی لودیا تھواتیرا کی رہنے والی وہاں بچ جاتی ہے, خداوند کو قبول کرتی ہے. سارا گھرانہ واٹر بیپٹزم لیتا ہے, جس طرح کرنیلیس کا گھرانہ پطرس کی خدمت میں سارا گھرانہ بچ گیا, بیپٹزم لے گا. اسی طرح غیر قوموں کے اس علاقے میں یعنی یورپ کے اندر ابتدا پڑ گئی. اور میں نے یہ بھی بتایا کہ یورپ کے اندر یہاں پر فلپی کے علاقہ کے اندر لودیا کے گھرانے کے اندر پہلا ہوم سیل چرچ وقوع کے اندر آیا. تو اب جب یہ آگے بڑھتے ہیں تاکہ اور منسٹری کریں تو لکھا ہے کہ جب یہ دعا کرتے ہیں, اب دیکھیں یہ دعا ہی کے اوپر ان کا فوکس ہے. تو جب پریئر کے لیے یہ جا رہے ہیں تو لکھا ہے ایک لڑکی تھی جس کے اندر غیب دان کی روح تھی اور وہ پولس رسول لوگوں کے پیچھے پیچھے آتی تھی اور یہ مسلسل چند دنوں سے اس کا پیچھا کر رہی تھی پالوس کا. وہ لڑکی جس میں یہ غیب دان کی بدرو ہے, روح ہے, وہ یہ چلا کر کہتے ہیں کہ یہ خدا تعالیٰ کے بندے ہیں, تمہیں نجات کی راہ دکھاتے ہیں. تو پولس رسول لوگ تو اسی لیے آئے ہیں تاکہ لوگ نجات پائیں. اب یہ ڈیمنز پکار رہی ہے. تو اب دیکھیں کہ ڈیمنالوجی کے اندر ڈیمنز کس طرح انٹر ہو رہی ہے کہ وہ منسٹری کے اندر داخل ہو جائے. تو اگر پولس رسول اس کو ٹیم کے اندر لے لیں, یہ تو ایک لیڈی ہے جو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ نجات کی راہ دکھانے کے لیے آئے ہیں, خدا تعالیٰ کے یہ بندے ہیں, اتنا بڑا وہ کہہ رہی ہے اور مسلسل ہر روز آ رہی. پر چونکہ پولس رسول روح القدس سے معمور تھا اور ہولی اسپرٹ کی گائیڈنس سے چلتا تھا, پریئر کرنے والا شخص تھا, وہ اسپرٹ آف ڈسرنمنٹ کو جانتا ہے کہ اس لیڈی کے اندر, عورت کے اندر, لڑکی کے اندر کون سی روح ہے. حالانکہ وہ تو پوزیٹیو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کے بندے جو نجات کے لیے آئے ہیں. آج بھی دنیا کے اندر کئی ایسے لوگ جو پوزیٹیو بات کر رہے تھے مگر اندر ان کی زندگیوں کے اندر خدا کا کام نہیں ہوتا, یعنی وہ ڈرامہ بازی بیروپیہ بن کر ڈیمنالوجی کے وہ ڈیمنز کے اثر کے اندر رہ کر وہ شامل ہو جاتے ہیں. جس طرح ایک جادوگر فلپس کی منسٹری میں بچا اور وہ پطرس سے کہنے لگا کہ یہ روپے لے لے مجھ سے اور مجھے روح القدس دینے کا اختیار دے دے. تو پطرس نے کہا تیرے روپے تیرے ساتھ غارت ہوں کیونکہ تو نے خدا کی برکت کو, بخشش کو روپوں سے لینے کی کوشش کی. تو اس طرح کے لوگ ٹیموں کے اندر شامل ہو جاتے ہیں, یعنی فالس ٹیچنگ دینے والے لوگ بھی آج کلیسیوں کے اندر مشنری بن کر داخل ہو رہے ہیں, پیسے کا لالچ دے کر داخل ہو رہے ہیں, دوسرے کی تعریف کر کے داخل ہو رہے ہیں. تو یہ وہی جو ڈسرنمنٹ کو جانے گا, اس گفٹ سے واقف ہوگا, وہی دیکھ پائے گا کہ اس کے اندر ڈیمنز ہے جہاں وہ ٹھیک اسپرٹ کے اندر ہے. تو لکھا جو روح خدا کا اقرار کرے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے وہ خدا کی طرف سے, وہاں تو بھی خوشخبری سنائی ہی نہیں گئی. تو یونان کے علاقہ کے اندر تو یہ حکمت عملی پالوس کو پتا ہے, ہولی اسپرٹ کے گفٹ سے معمور ہے. تو اس نے یہ دیکھا کہ لڑکی یہ بار بار آ رہی ہے, ہم نے تو اس کو کلام بھی نہیں سنایا, اس کو کیسے پتا چل گیا. تو وہ خدا سے تو واقف نہیں ہے, پر یہ جو بات کہہ رہی ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کے بندے ہیں جو تمہیں نجات کی راہ دکھائیں گے, مگر وہ خود غیب دان روح میں تھی, یعنی اسپرٹ آف ڈیوینیشن کے اندر تھی. جو فعال شگون نکالنے والے لوگ جادوگر اور وچ کرافٹ کرتے ہیں, یعنی اومین یعنی جادو کی وہ قسم, فعال گیری,
शगुन निकालना, यानी वो लड़की अपने मालिकों के लिए जिनकी तरफ से वो पीछे आ रही है उनके लिए वो कमाती थी, उनके लिए बहुत रुपया पैसा लोगों से लेती थी। यानी वो लोग उस लड़की के जरिए से जिसमें स्पिरिट ऑफ डिविनेशन है, यानी फाल निकालने वाली, यानी फोरटेल जो इवेंट्स के हवाला से, यानी फ्यूचर के हवाला से पेशन गोइयां, जादूगर जादूगरनियां करती हैं कि वो हिडन नॉलेज को बयान करते हैं, गैब का इल्म। तो गैब दान यानी गैब का इल्म बताने वाली वो बदरू उस लड़की के अंदर थी। तो आप देखिए आज भी दुनिया के अंदर इस तरह विचक्रैफ्ट लोग पाए जाते हैं, लोगों को ट्रैप करते हैं, उनका हाल बताते हैं। हमारे मुल्क के जो नेशनल चैनल है वहां पर एस्ट्रोलॉजिस्ट बैठे हुए हैं, वो किस तरीके से जो जादूगर और जादूगरनियों का यानी वो हाल बताते हैं कि तुम्हारा हाल क्या होगा, वो फाल खोलते हैं और वो बताते हैं। ये जो रोमन मिथोलॉजी थी उसके अंदर, ये रोमी बस्तियों के अंदर ये जादूगर पाए जाते हैं और उस लड़की के अंदर स्पिरिट ऑफ डिविनेशन पाई जाती है, यानी फेमिलियर स्पिरिट उसके अंदर है, यानी जिन्नात के आशना जो उनसे दोस्तियां रखते हैं और वो उनको फ्यूचर का हाल बयान करते हैं। तो लोगों का हाल बयान करने वाली ये उस फिलिपी के इलाका के अंदर ये औरत पाई जाती थी। तो आप देखिए कि एक बड़ा काम वहां होने जा रहा है। पहले तो क्रीम्स बेचने वाली लुदिया, वहां वो निजात पागी, उसके घर में ये वर्शिप सेंटर शुरू हो जाता है। अब काम आगे बढ़ता है, अब इब्लीस को तकलीफ हो रही है कि फिलिपी के इलाका के अंदर वर्शिप शुरू हो गई है और उसने उस लड़की को पीछे भेजा ताकि लोग ये सोचे कि पौलुस रसूल भी उन्हीं की टीम का हिस्सा है, तो वो इस असर ही के अंदर रहे, यानी उस लड़की को भी वो फॉलो करते रहे। तो लिखा है पौलुस रसूल सख्त रंजीदा हुआ, यानी उसके अंदर होली स्पिरिट के जो दर्द पेन उठे, और यही तो पौलुस कहता है मुझे जनने के से दर्द लगे। तो वो हमेशा रूहे जीतने के लिए वो खुदा के हजूर रहता है। और दूसरे सफर के अंदर जब ये वाक़या आता है तो वो फौरन पीछे मुड़कर उस लड़की से मुखातिब होता है और उस गैबदान रूह को डांटता है, रिब्यूक करता है कि इस लड़की में से निकल आ। तो लिखा है उसी वक्त वो बदरू उसमें से निकल गई और वो लड़की हील हो गई। अब जब उसके मालिकों ने, जिन्होंने रखा हुआ था, जो जादूगर थे, उन्होंने देखा कि हमारी कमाई तो खत्म हो गई, लोगों को पता चल गया इसमें तो डीमंस थी और ये पौलुस रसूल लोगों ने इसके अंदर से निकाली है, तो वहां पर तो रिवाइवल आ गया। पर उन्होंने कोशिश की कि ये आगे मिनिस्ट्री ना कर पाए, तो वो फौरन गए और रोमी सोल्जर्स को उन्होंने जाकर कहा कि ये हमारे इलाके में आके नई तालीम दे रहे हैं, यानी हम तो ये सारे गॉड गॉडेस की तालीम दे रहे हैं, ये तो मना कर रहे हैं। उस लड़की में से इन्होंने बदरू को, जिनको वो गॉड कहते हैं, वो निकाल दिया है। तो लिखा है कि उन तमाम जो सूबेदार थे उन्होंने फौरन हवालादारों को लिया और इनको रेस्ट करके इनको कैद खाना के अंदर डाल दिया। तो अब लिखा है कि वहां पर जब इनको कैद खाना में डाल दिया जाता है तो लिखा है कि वो जो मैजिस्ट्रेट थे, वो जो जिनके हैंड ओवर किया जाता है पौलुस रसूल को, यानी इतनी मुखालफत, गैर कौम के लोग भी सब इकट्ठे हो जाते हैं कि उस लड़की में से इन्होंने जो निकाला, हम तो उन तमाम गॉडेस को मानने वाले हैं। वो सारी मिथोलॉजी उनकी जब डाउन होने लगी, उनकी कमाई खत्म होगी, उनके मजहब के ऊपर हिट पड़ी जाकर, तो उनके सारे अकीदे चूर चूर हो गए। तो ये बड़ा एक मिरेकल वहां हुआ, पर इसी वजह से उनको दुख उठाना पड़ा और उनको इन्होंने कैद किया। और कैद करने से पहले उनको लिखा है बैंत लगवा कर, यानी उन लोगों ने, उन सूबेदार लोगों ने जो हाई अथॉरिटीज थी जहां पर इनको पेश किया गया, उन्होंने लिखा है बैंत लगवा कर। तो रोमन यही करते थे, जब किसी का उज़र सुनते थे तो जिसके ऊपर वो चार्ज लगाते थे उसको बैंत लगाकर, जिस तरह क्राइस्ट को उन्होंने कोड़े मारकर हैंड ओवर किया था मसरूफ करने के लिए, इनको भी बैंत लगाकर, कोड़े लगवाकर। तो आप देखें कि पौलुस ने कितने यहूदियों से भी कोड़े खाए, यहाँ गैर कौमों से भी कोड़े खाए। तो जो खुदा की खिदमत करते हैं वो दुख उठाते हैं, और पौलुस रसूल इसी पे फोकस देता है, दुख उठा और बशारत का काम सरंजाम दे पौलुस को, क्योंकि उन्होंने अपने मिशनरी टूर में ये देखा है और क्राइस्ट ने ये बता दिया था कि मैं तुम्हें जता दूंगा कि किस तरह तुझे दुख उठाकर खुशखबरी सुनाना है। तो वो दुखों से, सफरिंग से नहीं डरते थे, अपने काम को जारी
रखते थे, तो अब उनको बैंत लगवा कर जब जेल खाना में रख दिया जाता है और उनको ताकीद की जाती है कि इनको बड़ी निगरानी, बड़ी निगहबानी, होशियारी से रखना, यानी उनका वो सारी मिथोलॉजी, उनका गॉड गॉडेस, वो सारा उनका रिलीजन, फॉल्स रिलीजन खतरे में पड़ गया। तो लिखा है कि दरोगा ने उसको जेल में इनसाइड जो और सख्त जगह थी वहां पर रखे और उनके पांव काठ में, लकड़ी में डाल दिए ताकि ये निकल ना सके। तो बैंतों से चूर, पांव उनके काठ में, हथकड़ियां लगी हुई। पर जब पौलुस रसूल के हवाला से हम देखते हैं कि उनको रेस्ट कर लिया जाता, कैद, उनको सख्त दुख के अंदर, तो लिखा है आधी रात को वो चीख नहीं रहे, रो नहीं रहे, चिल्ला नहीं रहे, बल्कि लिखा है वो हम्द के गीत गाने लगे। तो सिलास और सारी टीम पौलुस रसूल के साथ वर्शिप उठा रही। आज लोगों को देखें कि संडे वर्शिप में कैसे रह जाते हैं, वो दुखों में, कैद खानों के अंदर वर्शिप उठा रहे हैं। होली स्पिरिट वहां उनको मामूर कर रहा है, होली स्पिरिट वहां उनको ब्लेस कर रहा है, होली स्पिरिट उनको कह रहा है कि दिगर यहाँ कहती हैं वर्शिप उठाओ, कलाम सुनाओ, तो वो वर्शिप करने लगे। और जब वो वर्शिप कर रहे थे तो लिखा है एक बड़ा भूचाल आया और उनके पांव काट से निकल गए, हथकड़ियां टूट गई, डोर खुल गए जेल खाना के, और यूं सारा वो जेल खाना टूट जाता है। तो दरोगा जागता है, वो देखता है कि ये तो सब कैदी भाग गए होंगे, तो वो तलवार लेकर अपने आप को मारना चाहता है कि मैं क्या जवाब दूंगा गवर्नमेंट को। तो पौलुस फौरन कहता है अपने तई नुकसान ना पहुंचा, हम यहाँ ही हैं, हम कहीं नहीं भागे, हम भाग सकते थे नहीं भागे। तो आप देखिए कि आज अगर किसी को मौका मिले कहीं से भागने का तो भाग जाएगा, बल्कि वो चाहता ही नहीं है कि वो दुख उठाए। तो वो वहां ही रुके हुए हैं कि हमने इतना दुख उठाया है और यहाँ पर गीत गाए हैं और वहां पर वर्शिप की गई है। और वहां जब ये मिरेकल हो गया है, बुलचाल आ गया है, वहां डोर खुल गए, तो पौलुस रसूल जान गया कि होली स्पिरिट का आगे फंक्शन जो है हमारे हवाला से क्या है कि हमने करना है। तो वो वहां ही रुके रहते हैं ताकि होली स्पिरिट की मर्जी को देखे। तो दरोगा अंदर आता है तो देखता है कि ये नहीं भागे, तो लिखा है कि ए भाइयों मैं क्या करूं कि निजात पाऊं। पतरस की तरह पौलुस ने भी ये कहा तू ईमान ला, तू और तेरा घराना निजात पाएगा। तो लिखा है कि वो मसीह पर ईमान लाया और अपने सारे घराने समेत वाटर बैप्टिज्म लिया और वो मसीह को जान गया, पहचान गया। और लिखा है पौलुस रसूल को फिर अपने घर ले गया, रातों रात बैप्टिज्म लेने के बाद दस्तरखान बिछाया, उन्होंने खाने खाए, उनके जख्म धोए। और लिखा है एक बड़ी खुशी वहां पर हुई जिस तरह कर्नेलियस के घर में खुशी हुई। तो आप देखिए होली स्पिरिट के काम, रूल कुदस का मिनिस्ट्री करने का तरीकाकार खादमों को जानना चाहिए, सीखना चाहिए कि वो दुखों में भी इस्तेमाल करता है ताकि रूहें बच जाएं। इल्जाम भी लगते हैं, वहां पर मिरेकल हो रहे हैं, बदरूहें निकल रही हैं, गैबदान की रूह निकल रही है। उस एरिया के अंदर जो लोग उसके ऊपर इन्हिसार कर रहे थे अब पौलुस रसूल की बातों के ऊपर तवज्जो करने लगे। तो वो सुबह था, वो दरोगा का घराना बच गया और इतना बड़ा काम हुआ। तो फिर नेक्स्ट मॉर्निंग लिखा है कि उन तमाम गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने ये मैसेज भिजवाया कि उन पौलुस रसूल लोगों को निकाल दिया जाए। तो जब उनको दरोगा कहता है कि तुम्हारे ऑर्डर आए हैं कि तुम्हें निकाल दिया जाए, तो पौलुस रसूल वहां पर अब ये कहने लगा है, ये बात वो पहले भी कह सकता था, अब कहने लगा कि तुम लोगों ने हमें बैंत मारे हैं, कोड़े मारे, हम तो रूमी शरीयत रखते थे, तुम लोगों ने हमें पकड़ लिया। तो लिखा है कि दरोगा डर गया कि रोमन्स को तो हम पकड़ नहीं सकते, कोड़े नहीं मार सकते। तो फौरन उन्होंने उन ऑफिसर्स को कहा कि वो तो रोमी थे, तो वो भी डर गए। और पौलुस ने ये कहा कि अब हमें चुपके से निकालना चाहते हो, पकड़ लिया था, अब हमें कहते हो निकल जाओ यहाँ से, तो हम नहीं निकलेंगे जब तक वो खुद ना आए। तो वो फिर सारे जो ऑफिसर थे वो आए और उन्होंने पौलुस रसूल को वहां से निकाला कि शहर से निकल जाए, यानी कि ये शहर के लोग उनके अगेंस्ट है। पर खुदा का काम लुदिया बहन के अंदर जो किर्म्स बेचने वाली थी, फिलिपी के इलाका के अंदर, मकदूनिया में, यूरोप का ये इलाका, यानी ये यूनान का इलाका, ग्रीस का इलाका, सेकंड मिशनरी टूर के अंदर बदल गया और दरोगा निजात पा गया, उसका घराना निजात पा गया। तो वहां से फिर ये वापस लुदिया के घर जाते हैं। तो आप यहाँ से देखें कि वो वर्शिप सेंटर, वो होम चर्च के अंदर वापस गए, जिस तरह वो अंताकिया में रिपोर्ट देते। अब यहाँ पर यानी लुदिया का घराना इस जगह के ऊपर आ गया कि वो
वर्शिप सेंटर में बदल गया और दरोगा जब जेल से निकालता है तो ये किसी और सिटी में नहीं जाते, ये वहाँ लुधिया के यहाँ जाते हैं। वहाँ से फिर उनको मजबूत करके, उनको फजल के सबूत करके ये फिर आगे जो एरियाज में जाते हैं, यानी यूनान के दीगर इलाकों के अंदर, यानी थसलनिके के इलाका के अंदर और अथीने में जाते हैं। तो जो सेकंड जर्नी का बाकी जो सफ़र है जिसके ऊपर पौलुस रसूल ने वर्क किया, यानी थसलनिके और अथीने, इसके ऊपर मैं आइंदा एपिसोड में बात करूंगा। तो पौलुस रसूल का ये जो दूसरा मिशनरी सफ़र जो अब यूनान के अंदर, फिलिपी के अंदर हुआ, और क्रिम्स बेचने वाली बहन और जिस लड़की में से गैबदान बदरू को निकाला गया, एक बड़ा मिरेकल, और उसकी वजह से ये कैद में भी गए और खुदा के नाम को जलाल दिया। मगर जो बात वहाँ यूनान के अंदर, फिलिपी के इलाका के अंदर हुई है, क्रिम्स बेचने वाली लुधिया के यहाँ वर्शिप सेंटर एक चर्च वकू के अंदर आ गया। तो हमें भी आज जो आप लेसन की बात कर रहे हैं कि कलीसियाएं होम चर्चेस की तरफ जाएं और बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, बड़े बड़ी एनजीओ की बजाय ऐसे ग्रुप्स बनाए जाएं, ऐसे चर्चेस वकू के अंदर आए जो मेजर चर्च के अंडर काम करने वाले बने, अपनी तालीम का ख्याल करने वाले बने और इस तरह शहरों इलाकों में फैल जाएं। मगर एक अम्ब्रेला के नीचे और होम सेल मिनिस्ट्री में यही हम कर रहे हैं, जिससे हमारी कलीसिया और दीगर कलीसियाएं मजबूत हो रही हैं। और टीओजी चैनल के ऊपर खुदा ने मुझे, आपको और टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया को ये फजल बख्शा है कि हम यहाँ से पौलुस रसूल की तरह, वो तो खतों के जरिए तालीम देता था, मगर हम यहाँ पर यूट्यूब चैनल के जरिए से, लाइव प्रोग्राम के जरिए से जो तालीम दे रहे हैं, लोग डॉक्ट्रिन्स को सुने, देखें और ईमान में मजबूत हो और कलीसियाएं रोज बरोज शुमार में बढ़ती चली जाएं। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया पौलुस रसूल के सेकंड मिशनरी जर्नी को जो फिलिपी यूनान में हुआ, जानता हुआ आपके साथ मिलकर टीओजी चैनल की रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद के साथ ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की स्टिचिंग जो कि पॉल्स सेकंड मिशनरी जर्नी इन फिलिपी ग्रीस के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे, और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन न्यू सीरीज को दे रहे हैं जो कि स्पिरिट एंड ट्रूथ के हवाले से, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आएँ और दूसरों को बुलाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें हिस्किल की किताब के हवाले से रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन टीचिंग दे रहे हैं। इसमें दूसरी कलीसियाओं से भी खादम ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबर 03009476 पर आप अपना नाम पता भेजकर रजिस्टर हो सकते हैं और 1 साल ऑनलाइन टीचिंग को हासिल करने के बाद आप बीटीएच की डिग्री और एमडिव की डिग्री को हासिल कर सकते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और बेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।